हमारे पास कोई रीजन नहीं कि हमारी फैमिली का कोई इंसान जाएगा ऐसी किसी चीज के साथ इन्वॉल्व होगा। डॉक्टर अल्ताफ भट्ट की फैमिली हमें ये प्रूफ नहीं कर पाई है कि बिल्डिंग में कौन था, कौन रेंटर था, क्यों दिया, और उनकी ये जिम्मेदारी बनती है। एसआईटी के पास जैसे जैसे फैक्ट रहेगा हम उस फैक्ट के बेस पे ही आपको बोलेंगे, हम उनके जवाब। कॉन्फ्रेंस में कहा है कि मुदस्सिर को या बिलाल को मिलिटेंट ने मारा है, तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ उस एजेंसी को कि क्या आप क्या कर रहे थे उधर, जबकि 2000 फौजी नीचे खड़े थे और अल्ताफ साहब भी नीचे खड़ा था, तो आप कहते हैं कि अल्ताफ साहब को बिलाल भाई ने ह्यूमन शील्ड बनाया है। सर्च करवाया और उसी डॉग माउंटेड कैमरा से पता चलता है कि उनकी बॉडी एपिक पे पड़ी हुई है, जिस लोकेशन पे ना तो अभी सिक्योरिटी फोर्सेस गई थी ना हमारी फायरिंग, तो वहाँ पे एक भी बुलेट की फायर एक का कोई फायर ऐसा वहाँ पे गया नहीं था। तो उस बॉडी को नीचे लाने में, रिट्रीव करने में तकरीबन हमारे पास रात के 12 बज गए थे। उसके बाद फिर सर्च करके उसको वापस भेजा गया। तो ये मैं ये मानने को तैयार नहीं हूँ, ना मैं कभी ये चीज़ मान सकती हूँ कि मेरा हस्बैंड किसी भी चीज़ के साथ इन्वॉल्व था। वो कभी ऐसा नहीं कर सकता, ना कभी ऐसा हो सकता है। जो हमारे बिल्डिंग ऑनर है, तो आमिर चूंकि अब तो एक्सपोज हो गया और उन्होंने फायर भी कर दिया, और ये टेररिस्ट आमिर के साथ डॉक्टर अल्ताफ भट्ट साहब को, बिल्डिंग ऑनर को ह्यूमन शील्ड बनाने की कोशिश करता है। वो कैसे प्रूव होता है? आपको मैंने एक वीडियो दिखाया जिसमें सीढ़ी के पास अल्ताफ भट्ट की बॉडी है, उसके आगे आमिर की बॉडी है, और एफटी की बॉडी वहां से आगे निकलकर रोड के। तो 2000 फौजी वो तमाशा देख रहे थे उधर के अल्ताफ साहब को किस तरह ये शहीद कर डालेगा। तो मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि अल्ताफ साहब को मिलिटेंट ने नहीं मारा है, मिलिटेंट ने नहीं मारा है, उसको थ्रू इंट्रागेशन शहीद किया है। तो मैं वसूख से कहना चाहता हूँ कि जब हमारी डेड बॉडी हमें मिली है तो उसको बहुत जख्म थे, उसको ये भी तोड़ा था, यहाँ से भी तोड़ा था इन्होंने, और सर भी फोड़ा था। हमने खुद अपनी आंखों से देखा, यहाँ तकरीबन 10,000 बंदे थे, सबों ने देखा, उसको खून उस वक्त भी बह रहा था। ये क्या बोल रहे हैं कि बिलाल भाई ने उसको ह्यूमन शील्ड बनाया है, तो फौज क्या कर रही थी उधर? वो ये खुद कह रहा है कि अल्ताफ साहब बाहर था, बाहर से ऊपर से उतरा बिलाल भाई, तो उसने अल्ताफ साहब को ह्यूमन शील्ड बनाया है। हमें ये तवक्का नहीं है कि हमारी पुलिस जो हमारी मुहाफिज है इतना झूठ बोलेगी, ये तवक्का नहीं था मुझे कि हमारी ये जो कहते हैं कि हम मुहाफिज हैं लोगों के, ये इतना झूठ बोलते हैं कि अल्ताफ साहब को मिलिटेंट ने ह्यूमन शील्ड के तौर पर शहीद किया है। ये बताइए अब क्या लगता है आपको, इंसाफ से कितना दूर है? इंसाफ हमने अपना ये मुकदमा अल्लाह की अदालत में छोड़ा है, अल्लाह की अदालत में वही हम इंतज़ार कर रहे हैं कि वो हमें कब इंसाफ देगा। बाकी हमें तवक्का है हमें कि कुछ ना कुछ इंसाफ मिलेगा। देखिए वहाँ पे क्या हुआ, ये तो या तो उनको पता है जिनकी डेथ हो गई, या तो उनको पता है जिन्होंने किया है। वी डोंट नो द एग्जैक्ट थिंग्स, बट व्हाट वी नो इज जो हमारे फैमिली के मेंबर्स वहाँ पे जिनकी डेथ हो गई, वेदर इट्स अल्ताफ साहब, उनके घर वालों को वो उनकी जस्टिफिकेशन देंगे, मैं अपने हस्बैंड की दूंगी कि ऐसी कोई बात नहीं है, ही हैड नो लिंक्स विद समबडी, दैट आई कैन से विद फुल श्योरिटी। मुझे पता, आई एम हिज वाइफ, आई हैव लिव्ड विद हिम फॉर 7-8 ईयर्स, आई नो वो किस टाइप का इंसान है। वो अपनी फैमिली को स्टेक पे नहीं रखेगा, एंड फॉर व्हाट पर्पस? मतलब कोई चीज़ होती है जिसके लिए आप कोई चीज़ स्टेक करते हो, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके लिए वो अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने माँ बाप को, अपनी बीवी को स्टेक करता। एंड ही वॉज अ डॉक्टर बाय प्रोफेशन। मुझे नहीं लगता उसके पास ऐसी कोई नीड थी कि उसे ऐसी कोई चीज़ करने की ज़रूरत थी। मतलब एक डॉक्टर है, उसका एक फ्यूचर बना हुआ होता है, वो क्यों करेगा?
اینڈ وہ ایسی جگہ پہ بورے ایک فورن ملٹنٹ ڈیسائیڈ کر رہا تھا اس کے رینٹڈ اپارٹمنٹ پہ, جہاں پہ سائڈ میں ایک بنکر ہے, سامنے پولیس کی گاڑی ہوتی ہے. مطلب کوئی 1.5 مہینے سے سسپیشس نہیں ہوا. یہ تو بہت ہی مطلب سمجھنے والی بات تو پہلی بات ہے ہی نہیں. آپ اس بات کو کیسے سمجھ سکتے ہو کہ ایسی جگہ پہ جو فلی مطلب یہ اس میں ہے, سیکیورٹی میں ہے, وہاں پہ کوئی بندہ ہے جو کہ فورن لینگویج یوز کرتا ہے, اینڈ دیٹ از ریسائڈنگ دیئر فرام 1 month اور سو, اینڈ کوئی اس کو پہچان نہیں رہا ہے. ایسا تو ہو نہیں سکتا ہے. اینڈ سیکنڈلی دے آر سیئنگ کہ مطلب مدثر نے اس کو کیری کیا ہے گاڑی میں کہیں پہ. تو جب اس نے کیری کیا ہے, آپ نے اس ٹائم کیوں نہیں پکڑا؟ آپ نے اس ٹائم اگر آپ کو مطلب ثبوت ملے ہیں یا کچھ ملا ہے تو ہمیں بھی دکھائیے. CCTV فوٹیج ہے آپ کے پاس, اس کو کیری کرتے ہو, ہمیں بھی دکھائیے. ہم بھی شور ہونا چاہتے ہیں واز اٹ مدثر, آپ کہیں پہ غلط ہو رہے ہو یا آپ کسی بندے کو غلط جج کر رہے ہو اس کے ساتھ رہ کے کہ وہ کوئی فورن ملٹنٹ تھا. کیونکہ ہم بھی دیکھنا چاہتے ہیں, ہمیں پتہ ہے ہمارے گھر کا انسان کیسا تھا, کیسا ہو سکتا ہے اور کیا کر سکتا ہے. یہ ہم جانتے ہیں بینگ ہز فیملی. آپ کے لیے تو ہی از اے کامن مین. جتنے سول آپ ہو, جتنی سول میں ہوں, اس سے کیا کئی زیادہ سول مدثر تھا. یو کین چیک فرام ہز مطلب فرینڈس, فرام ہز فیملی, فرام دا پیپل ہی ہیز ورکڈ ود. آپ وہاں پہ چیک کر سکتے ہو, ان سے پوچھ سکتے ہو مدثر کس قسم کا انسان تھا. وہ آپ کو پوری ڈیٹیل بتائیں گے. ان کی فیملی کا بیک گراؤنڈ چیک کر سکتے ہو, ان کی فیملی میں سے کہیں سے کوئی لنکس نہیں ہے کسی کی. تو وائی مدثر, مطلب دیر مائٹ بی سم ریزنس. تو ایسا تو ہمارے انصاف کی تو دیکھیے امید انسان کیا کر سکتا ہے. جنہوں نے مطلب یہ چیز کی ہے انہی سے انکوائری ہوئی ہے, وہی انکوائری کر رہے ہیں. اگر یہ مجسٹریل کے بدلے جوڈیشل انکوائری ہوتی تو میں بھی ہماری ہوپس ہائی ہوتی. تو مطلب میں ایک چیز ڈیمانڈ کر سکتی ہوں گورنمنٹ سے, LG سے, کہ آپ پلیز اس کا جوڈیشل پروو کیجیے, اس کا اچھے سے پروو کیجیے, سو دیٹ مطلب ہمارے اوپر جو آپ ایلیگیشنس لگا رہے ہو ہمارے انسان کے اوپر وہ ہٹ جائے. اینڈ سیکنڈلی میری چھوٹی سی بیٹی ہے, ہماری فیملی ہے, اس کے پیچھے بہت سارے لوگ ہیں. آپ ایسے اس کا نام خراب نہیں کرو. وہ ایک ڈاکٹر تھا, اس کو ایک ڈاکٹر ہی رہنے دو. اس پہ کوئی ایسے غلط الزام نہیں لگائیے, کیونکہ کل کو اس کے بچوں کو باہر نکلنا ہے, اس کی فیملی کو باہر نکلنا ہے. Nobody should think that he has done something like that. And secondly, I have a kid, I have to raise her. تو میرے ساتھ بہت زیادہ ناانصافی ہو رہی ہے ابھی, بہت ہی زیادہ ناانصافی ہو رہی ہے. کیونکہ آپ تو پہلے کسی کا سہارا چھین رہے ہو, اس کے بعد آپ کام کر رہے ہو, اس پہ غلط الزامات لگا رہے ہو, ہمارے اوپر کوئی بھی ہوپس نہیں رکھ رہے ہو. تو یہ چیز بہت زیادہ سوشلی بہت زیادہ غلط ہو رہی ہے. آئی ووڈ وانٹ کہ پیپل آف دا کشمیر شوڈ آلسو ریز وائس اباؤٹ اٹ, کیونکہ سب کے بچے ہیں, سب کی فیملی ہے, سب کی بیٹیاں ہیں. پلیز کم فارورڈ ان آور سپورٹ, سو دیٹ ویل فائنڈ جسٹس, وی کین ڈو سم تھنگ. تھینک یو.